بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم نے اس کا یہ 17واں سبق ہے، تو ہم نے اس کے بارے میں اس کو پڑھنے کا طریقہ، مد کی تعریفیں، مد منفصل، مد متصل، مد لازم، مد عارض، مد لین عارض، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ تمام قسمیں ہم نے آپ کو بتائی تھی اور ان کی تعریف بھی بتائی تھی۔ اب انشاءاللہ اس کا سبق پڑھیں گے اور اس سبق میں ہم دیکھیں گے کہ مدوں کو کس طرح یوز کرتے ہیں اور کس طرح کھینچ کے پڑھے جاتے ہیں۔ دیکھیں، سب سے پہلے ہمارا یہ سبق ہے اور یہاں سے ہم پڑھتے ہیں۔ دیکھیں، جیم کے بعد الف ہے، اس کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہے، تو یہ کون سا مد ہوا؟ اگر آپ نے پچھلا سبق دیکھا ہے تو آپ کو معلوم ہوگا یہ مد ہے مد متصل۔ مد متصل کون سا مد ہے؟ مد متصل ہے، ٹھیک ہے۔ تو پڑھیں گے اسے جاء، جاء، ٹھیک ہے۔ پڑھیں گے جیء، جیء، ٹھیک۔ اور یہاں دیکھیں واللائی، واللائی، اس طرح پڑھیں گے سیئت، سیئت، سین یا زیر، سی تو یہ حرف مد ہے، زبر ہوتا تو یہ حرف، یہ مد لین بن جاتی ہے۔ تو سیئت، حمزہ اسی کلمہ میں، سیئت، اولئک، اولئک، سب حمزہ اسی کلمے میں آ رہا ہے، مد متصل کی قسم ہے، اولئک، یہ کھینچیں گے، ٹھیک۔ حدائق، حدائق، تو حمزہ الف حرف مد ہے، حمزہ اس کے بعد حمزہ ہے، حدائق، ٹھیک۔ قروء، قروء، تو واو حرف مد، اس کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں مد متصل۔ اولیاء، ہم مد متصل کھینچیں گے، اولیاء، بما انزل، بما الگ ہے، انزل الگ ہے، بما انزل، بما انزل، مد منفصل، اسی کلمہ میں نہیں بلکہ دوسرے کلمے کا حمزہ ہے، اس لیے مد متصل کہیں گے۔ یہاں پر دیکھ، قالو الگ ہے، آمنا الگ، تو قالو کے بعد واو حرف مد، آمنا کا حمزہ دوسرے کلمہ میں تو مد منفصل ہوا، قالو آمنا۔ یا ارض، یا ارض، یا حرف ندا ہے، یہ الگ ہے، اس کو ملا دیا اس میں، پر یہ منفصل ہی ہے۔ ہؤلاء، ہؤلاء، یہ مد متصل، یہ منفصل، ہؤلاء، آگے دیکھیں، یا بنی اسرائیل، اسرائیل، مد متصل، یہ مد منفصل ہو گیا، بنی اسرائیل، یا بنی دوسرا کلمہ، اسرائیل دوسرا کلمہ ہے، حمزہ دوسرے کلمے میں آیا تو مد منفصل ہوا، یا بنی اسرائیل، ضالا، ضالا، دابۃ، دابۃ، ٹھیک۔ تو دال و حمزہ، با پہ تشدید، تو تشدید ہے، یہ لازم، تو یہاں پر سکون لازم ہے تو مد لازم ہے، یہ مد لازم قسم ہے، یہ بھی مد لازم ہے، یہ بھی مد لازم ہے، حرف مد کے بعد سکون اصلی ہو تو مد لازم کہتے ہیں۔ الآن، مد لازم، لام کا سکون اصلی ہے، الآن، الذکرین، حرف مد کے بعد زال ایک ساکن ہے، اس میں مد لازم ہے، الذکرین، جان، جان، ٹھیک، مد لازم۔
यहाँ देखिए मुदहम्मतान, मुदहम्मतान, तो हा के बाद अलिफ हर्फ मद, मीम सुकून असली तो मद्दे लाज़िम है। अतुहाज्जूनी, इसमें ये वाला भी मद्दे लाज़िम है, ये जूनी वाला भी मद्दे लाज़िम है, ये दोनों मद्दे लाज़िम है। अतुहाज्जूनी, ठीक, मद्दे लाज़िम लाज़िम। काफ़तन, काफ़तन मद्दे लाज़िम, क्योंकि सुकून लाज़िम है, तशदीद में एक हरफ होता है। अलहाक़तु, अलहाक़तु, हाक़तु ये भी मद्दे लाज़िम। वस्वाफ़ाती, वस्वाफ़ाती मद्दे लाज़िम। हाजूका मद्दे लाज़िम। वहाजहू मद्दे लाज़िम। तहाज़ूना, तहाज़ूना मद्दे लाज़िम, वो दुआत पर तशदीद है, और तशदीद जब होती है तो उस पर एक हरफ साकिन होता है। अब आगे देखें, युहादूना, युहादूना मद्दे लाज़िम। अब ये वाला देखिए, अय्यतमास्सा, अय्यतमास्सा मद्दे लाज़िम। वलद्दॉल्लीन मद्दे लाज़िम। या उलिल अलबाबी मद्दे मुनफसिल होगा ये। या उलिल अलबाबी यतसाअलून, यतसाअलून, यहाँ पर ये बता रहे हैं, देखो ये यहाँ पर बाब ये वाला मद मद्दे आरिज़ है, तसाअलून ये वाव जो है ये वाला मद्दे आरिज़ है, ठीक है, मद्दे आरिज़, ये वाला भी मद्दे आरिज़ है, ये वाला भी मद्दे आरिज़ है। रब्बिल आलमीन, मीन, मीना, अब यहाँ वक्फ़ कर देंगे तो पढ़ेंगे आलमीन, ज़बर हट जाएगा और ये सुकून आरिज़ होगा, इसलिए मद्दे आरिज़ कहेंगे इसे। रब्बिल आलमीन मद्दे आरिज़, ये भी यतसाअलून मद्दे आरिज़, ठीक है। खौफिन, खौफिन वक्फ़ करो तो खौफ, तो वाव से पहले क्या है ज़बर, अब ज़बर आने से ये बन गया हरफे, बन गया मद्दे लीन, वाव साकिन से पहले ज़बर हो तो वाव मद्दे लीन होता है। अब ये सुकून फा पे जो साकिन है ये आरिज़ है, तो यहाँ बना मद्दे लीन आरिज़, ये मद्दे लीन आरिज़ की किस्म है। खौफुन, खौफ, खौफ, तो खौफिन, खौफिन को खौफ पढ़ेंगे, मद्दे लीन आरिज़ का कायदा पाया जाएगा, ठीक है। कुरैशिन, अब सांस ले लो, वक्फ़ करो, कुरैश, तो रा से या रा के बाद या साकिन से पहले ज़बर, ज़बर होने की वजह से या क्या है मद्दे लीन, मद्दे लीन होने की वजह से और उसके बाद साकिन आरिज़ है तो मद्दे लीन आरिज़ हुआ। ये वाव की मिसाल हो गई, ये या की मिसाल हो गई, ये दोनों मद्दे लीन आरिज़ हैं, ठीक है। 3 4 5 इसको खींच सकते हो। खौफ, कुरैश, ठीक है, और अगर वक्फ़ नहीं करोगे तो फिर एक अलिफ खींचेगा, कुरैशिन। तो ये हमने उनको पढ़ा, कहाँ मद्दे मुत्तसिल है, कहाँ मद्दे मुनफसिल है, हमने आपको ये बताया, किस तरह पढ़ना है पढ़ के भी बताया। अब इंशाअल्लाह इस सबक को आप पढ़ें, इससे पहले वाला सबक देखें ताकि ये कायदे आपको मालूम हो जाएं।